अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम नहम्दु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तान मन, मैं हूं प्रोफेसर तनवीर सादिक, अपने चैनल इन्फो टैली से आपसे मुखातिब। आज मैं रॉकेट के बारे में बात करूंगा, जो ओरिजिनल रॉकेट है। पाकिस्तान में तो कई तरह के रॉकेट होते हैं। शुरू में जब रॉकेट बनाया था लोगों ने, तो वो जब चलाते थे ना, तो उसके की डायरेक्शन नहीं होती थी, दाएं गिर गया बाएं गिर गया, पता ही नहीं चला। तो हमारे जो लोग नशा करते हैं ना, उन्हें को बात कहें, वो उठते हैं कभी दाएं कभी बाएं, चनाचे उन्हें भी रॉकेट का नाम दिया जाता है। लेकिन मैं असली और सही वाले रॉकेट की बात करने लगा हूँ। रॉकेट बुनियादी तौर पे एक गाड़ी है। इसमें दो मेजर चीजें होती हैं। एक इसका नोजल, आगे नाक सा बना होता है। वो बुनियादी तौर पे जो चीज आपने शिफ्ट करनी है एक जगह से दूसरी जगह, वो उस नोजल में रखी जाती है। और पीछे एक टैंक होता है, बड़ा सा टैंक, जिसमें कुछ एक्सप्लोसिव डाले जाते हैं, जलने वाली चीजें, एक्सप्लोसिव। जब उन्हें आग दिखाई जाती है तो शोला बड़ी तेजी से बाहर निकलता है। वो जितनी तेजी से बाहर निकलता है, उसका थ्रस्ट जिसे कहते हैं, उसकी रिपल्शन या उसकी वो पीछे जाता है। न्यूटन का एक असूल है, तीसरा असूल, कि एक्शन एंड रिएक्शन आर इक्वल बट ऑपोजिट इन साइड। यानी को एक्शन और उसका रिएक्शन बराबर होती है, लेकिन उनकी डायरेक्शन मुख्तलिफ होती है। तो जब वो आग बाहर निकलती है ना, तो बड़ी तेजी से एक थ्रस्ट पैदा करती है, बड़े जोर लगा के पीछे को आती है। जब वो पीछे को आती है ना, तो ये व्हीकल, जिसे आप रॉकेट का नाम देते हैं, ये आगे को मूव करती है। तो ये इसी असूल पे काम करता है कि थ्रस्ट जो होता है वो उसे आगे लेके जाता है, थ्रस्ट पीछे को आता है, और ये रॉकेट जो है उसकी मदद से ये आगे को जाता है। ये लफ्ज कहां से निकला है? लातीनी जुबान में एक लफ्ज था, रॉचेटर। रॉचेटर जो है उसके माने थे बॉबिन। बॉबिन आपने देखी होगी, स्पिंडल या बॉबिन। अगर आप टेक्सटाइल इंडस्ट्री को थोड़ा सा जानते हो, तो बॉबिन वो कोने सी होती हैं जो बनी होती हैं, और स्पिंडल वो मशीन के ऊपर एक चढ़ा होता है, उनकी कोन की शक्ल ही होती है। तो चूंकि रॉकेट कोन की शक्ल होती है इसकी, चनाचे उस लफ्ज, वो जो रॉचेस था, उससे तखफीफ करके इसका नाम रॉकेट रखा गया। दुनिया में सबसे पहला रॉकेट एक अमेरिकी सियासतदान था, डॉक्टर रॉबर्ट ने इसे बनाया था। इसके 4 हिस्से थे। एक तो हिस्सा जो कोन है, बड़ी सिंपल सी बात मैंने सुनाई है कि कोन के अंदर चीज रख लेते हैं। कौन सी चीज? किसी जमाने में तो छोटे मोटी चीजों के लिए इस्तेमाल जो इब्तदाई थी, लेकिन अब रॉकेट बड़े बड़े साइज के आ गए, बड़े हैवी, बड़े, जिसमें एक्सप्लोसिव हजारों टन के हिसाब से डाला जाता है। वो चलते भी उसी तेजी से रफ्तार में है। चांद तक पहुंचने के लिए ये रॉकेट ही इस्तेमाल किए जाते हैं, कि वो जो अपनी कुव्वत से चलते हैं। चनाचे इनके जो इनकी कोन है, उसके अंदर बहुत सी चीज़ें रखी जाती हैं, जो एक जगह से सैटेलाइट स्टेशन जो ऊपर खला में बहुत से कायम किए गए, वो सारे इसी की वजह से शिफ्ट हुए। यहाँ से वो ले जाते हैं, रॉकेट में रखते हैं, वो उसकी कोन में, वहाँ से जाके उसे अलहदा करके उसे गिरा देते हैं। वो वहाँ काम करता रहता है। साइंटिफिक आलात बहुत सारे हम उससे शिफ्ट करते हैं। आजकल तो जितना असला है, बड़े बड़े एटम बम तक, वो इसी में शिफ्ट होते हैं। मिसाइल इसकी लेटेस्ट शक्ल है।
میزائل بھی بیسیکلی ایک راکٹ ہے، لیکن وہ زیادہ تیز رفتار اور زیادہ کمانڈیبل ہے۔ میزائل اسی کی ایک شکل ہے راکٹ کی۔ تو اس میں نے کہا کہ کون ہوتی ہے جس میں وہ رکھتے ہیں، انجن، فنز ہوتی ہیں، باڈی ہوتی ہے، اور انجن جو بنایا ہوتا ہے نا وہ بیسیکلی ایکسپلوسیو ہی ہے، جسے جلانے کا کام کرتا ہے۔ وہ جلاتا ہے، شعلہ باہر نکلتا ہے، اور شعلہ جتنی سرعت سے، جتنی تیزی سے باہر نکلتا ہے، یہ راکٹ اتنی تیزی سے اگلی طرف بھاگتا ہے۔ جو سیٹلائٹ سے ہم چیزیں شفٹ کرتے ہیں راکٹ کی مدد سے، سیٹلائٹ میں محکمہ موسمیات والوں کے سیٹلائٹ ہیں، وہ آپ کو موسم کے بارے میں اطلاع دیتے ہیں۔ خلا میں بہت سی ریسرچ ہم کر رہے ہیں، وہ بھی بہت زیادہ ہمارے کام کی چیز ہے۔ جو دنیا میں سب سے پہلا راکٹ تھا وہ جہاں تک 1944 میں جرمنی میں خلا میں بھیجا تھا۔ جرمن 42 یا سم تھنگ اس کا نام تھا، جرمن V2 تھا شاید نام اس کا، مجھے اب ایگزیکٹ نام نہیں یاد۔ یہ پہلا راکٹ تھا جو 1944 میں باقاعدہ خلا میں جرمنی میں بھیجا تھا۔ اس کے بعد تو اب حد ہو گئی، اب تو اتنے بڑے بڑے بھارت نے پچھلے دنوں اپنا راکٹ بھیجا ہے جس سے اس نے خلائی اسٹیشن قائم کرنے کی کوشش کی ہے۔ ہم تھوڑا سا، ہمارے چونکہ معیشت، سیاست، ہر چیز بربادی کی طرف گامزن ہے، تو ہر چیز کی بربادی جو ہے اس نے ہماری ترقی کو بھی برباد کر کے رکھ دیا۔ تو ہم تھوڑا سا پیچھے رہ گئے، ورنہ میزائل انڈسٹری میں ہم اس وقت کسی دنیا کی کسی طاقت سے کم نہیں ہیں۔ تو یہ تو آج کے راکٹ ہیں جو بہت بڑے بڑے اور عجیب عجیب شکلوں کے اور بڑے تنومت کے تھے۔ جب راکٹ ابتدائی مرحلے میں آیا تھا نا تو یہ بڑا ہلکا پھلکا ہوتا تھا۔ ابتدائی راکٹ وہ لوگ جنہوں نے بنائے وہ کرتے یہ تھے کہ وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ لے آنا ہو، خلائی اسٹیشن انہوں نے بنائے کہ راکٹ موو یہاں سے کرے گا تاکہ وہ کہیں غلط جگہ پہ، تجربہ ناکام بھی ہو جاتا ہے نا، تو خلائی یہ اپنی تجربہ گاہ سے جب وہ خلائی اسٹیشن لے کے جاتے تھے نا تو یہ اتنے ہلکے پھلکے ہوتے تھے کہ انہیں سائیکل پہ رکھنا اور سائیکل پہ رکھ کے خلائی اسٹیشن پہ پہنچا دینا اور وہاں جا کے اسے کرنا۔ اب وہ چلتے تھے تو جیسے ہمارے نشئی چلتے ہیں، کوئی پتہ نہیں ہوتا وہ کس طرف جا گرے۔ اب لیکن یہ تجربات اس طرح نہیں رہے، اب بہت کم راکٹ ہیں جو ہمارے ناکام ہوتے ہیں، تجربات ہمارے بہت کامیاب ہیں، اور راکٹ اب اس وقت میزائل انڈسٹری میں وہ جو بری فوجیں، ان کا تصور ختم ہوتا جا رہا ہے۔ اپنی جگہ پہ بیٹھ کے اب جو ساری جنگ ہے وہ راکٹوں کی ہے، میزائلوں کی ہے، اور تو اللہ کرے راکٹ ہمیں بلائی کی طرف بھی لے جائیں، برائی سے۔ تو آج اجازت چاہوں گا، بہت بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔